अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुजाहिद इस्लामिक कुरान अकेडमी की जानिब से बंदा वसीमुल्लाह मुजाहिद आपकी खिदमत में हाज़िर है। मोहतरम समीन, आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे गुजारिश है कि चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियोस को आखिर तक लाजमी देखें, लाइक शेयर कर दें। कोई बात पूछना चाहें तो कमेंट्स करें, बेल आइकन के बटन को दबा दें। हमारा कायदा नाज़रा टीचिंग कोर्स पहुंचा है हरूफ मुरक्कबात का। आज सबक नंबर 32 है। हरूफ मुरक्कबात में अब हमने जीम हा और उसके बाद उसकी मश्क के 6 हरूफ थे, उनको हमने हल किया। और अब आगे उनके बाद आ गई है गोलता और हा, गोलता गोल हा। अब यहाँ सबसे पहले हम ये बात अर्ज कर देते हैं कि जीम हा की मश्क हल कर लेने के बाद जीम हा के बाद दाल आती है, तो खलील मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह ने दाल जाल को नहीं लाया, ता को लाया है। अब ता का जो मकाम था वो बा ता सा नून या की निस्बत में एक ता वहाँ थी, तो दूसरी ता उसके फौरन बाद आनी चाहिए थी। तो जीम हा के बाद उसको जिक्र किया। बाद में तो ना हरफ ता आता है और ना हरफ हा आती है, या तो फिर इसको छोड़ देते, आगे दाल जाल जिक्र करते करते जब आखिर में जाके हा आती तो हा के साथ ता को रख देते। ना ये हा का मकाम है और ना ये ता का मकाम है। हा का मकाम तो हरूफ के आखिर में आता है और ता का मकाम तो जीम हा से पहले था। मुसन्निफ ने न हा के मकाम पे इसको जिक्र किया और न जीम हा से पहले ता को जिक्र करके ता को ता के साथ रखा। आखिर मुसन्निफ ने हा को भी अपनी जगह से हटाया और ता को भी अपनी जगह से हटाया। इसकी क्या वजह थी? एक वजह जो मेरे जहन में आती है वो ये है कि पीछे हमने बा ता सा नून या इन 5 हरूफ की बच्चे को मश्क करवाई है जी। तो जीम हा ये 3 जो हरूफ थे, इनके साथ करीनुर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने जब इनकी दरमियान में शक्ल दिखाना चाहिए कि जीम दरमियान में आए तो यूं है, हा में दरमियान में आए तो यूं है, हा दरमियान में आए तो यूं है, उस दरमियानी शक्ल में जब इन 3 हरूफ को लाया तो उनके साथ शुरू से जो हरफ जोड़ा वो बा ता सा नून या इन्हीं हरूफ की शक्ल थी। इन्हीं को जोड़ा, बा को जोड़ा, ता को जोड़ा जी, और या को जोड़ा। तो ये बा ता को जोड़ा, या को जोड़ा और बा को जोड़ा। तो यही जो 3 हरूफ थे इनकी शक्लें अभी पीछे गुजर चुकी थी। तो मुसन्निफ के जहन में ये बात थी कि ये बा ता सा की बदली हुई शक्लें बच्चों ने अच्छी तरह सीख ली हैं। तो जीम हा के साथ भी शुरू से इन्हीं शक्लों को डालना है, तो वह जीम हा बच्चे आसानी से सीख लेंगे। ये शक्लें तो पहले उन्हें से सीखी हुई है, बजाय इसके कि दूसरे हरफ को सिखाएं और उसके बाद पिछली शक्लें उनके साथ जोड़ें तो मुमकिन है बच्चे ज़रा पिछली शक्लों को भूल जाए। इसलिए मुसन्निफ ने फ़ौरन उन्हीं उसी साबका जो चीज़ सिखाई थी उसी से फ़ायदा उठाते हुए जिम हा को साथ जिक्र कर दिया कि इनके साथ बाता सा नून या की वही स्टाइल जिक्र करने थे दरमियानी शक्ल दिखाने के लिए, जिम हा के जो पीछे भी हुआ था, इसलिए उनको पहले जिक्र कर दिया। और फिर क्योंकि ता पहले आनी थी तो वहाँ उस निस्बत से नहीं की तो ता को ले आया। अब ता के साथ ये गोल ता थी, तो जो है इसमें मुफरद में भी यही शक्ल इसके साथ मिलती थी तो इसको ले आए। और फिर मुरक्कब होकर किसी और हरफ की शक्ल ऐसी ऐसी नहीं मिलती थी तो इसलिए इन दोनों को ही रखा, किसी और हरफ को नहीं रखा। अब ये शक्ल के एतबार से एक जैसे हैं तो इसलिए इनको इकट्ठा रखा। और वक़फ़ में जहाँ ये हा पड़ी जाती है तो ये ता भी वक़फ़ में हा हो जाती है, वहाँ भी एक जैसे हो जाते हैं, इसलिए भी इसको एक जैसा रखा। अब ये गोलता और ये गोल हा, इसको गोलता कहेंगे, इसको गोल हा कहेंगे। गोलता और गोल हा को कलील मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने हरूफ के साथ जोड़ के दिखाया। अब आप गौर कीजिए जी, हम ये वाली ता जब जुड़ी तो बा ता हो गया। आप देखें ये बा ता, ये ता जब जुड़ती है तो ये शक्ल इख्तियार कर लेती है और ये हा है जी, तो बा हा जी। ये हा जब जुड़ती है तो ये शक्ल इख्तियार, यहाँ भी इनकी शक्ल एक जैसी है और जब यही ता और यही हा जब जुड़ते हैं तो फिर भी एक जैसी शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। यहाँ फर्क भी नुक्तों से होता है तो इसमें और इसमें भी फर्क नुक्तों से होगा, एक बात। दूसरी बात, यही ता जब जुड़ती है तो इस शक्ल में भी होती है और यही ता जब जुड़ती है तो इस शक्ल में भी आती है। ये नून है, ये ता है, नून ता, नून ता, ये देखें ये भी ता, यानी ता जब जुड़ने में ये शक्ल बनती है इस ता की और ये भी बनती है।
اور اسی طرح اس ہا کی جڑنے میں یہ بھی شکل بنتی ہے اور یہ بھی بنتی ہے، یہ تا اور یہ ہا۔ اب گول تا گول ہا جب جڑے تو ان کی دو شکلیں بن گئی، ان کی دو شکلیں بن گئی ہیں جی، ایک شکل یہ بنی تا کی اور ایک یہ بنی، ہا کی ایک شکل یہ بنی اور ایک یہ بنی۔ تو دیکھیں یہاں بھی دونوں کی شکلیں ملتی ہیں، تو جب یہ جڑے تو پھر بھی ان دونوں کی شکل ایک جیسی ہیں۔ دیکھیں یہ بھی تا یہ بھی ہا، اس کے دو نقطے لگا دیں تو یہ ہا تا بن جائے، تا ہے، نقطے ہٹا دیں تو ہا ہے، اس کے اوپر دو نقطے ہیں تو تا ہے، نقطے ہٹا دیں تو ہا ہے۔ اب نورانی قاعدوں کے اندر یہ پہلے جو دو حروف ہیں، یہ بات بڑے کام کی ہے، پہلے جو دو حروف ہیں با تا اور یا ہا، با تا یا ہا، ان دونوں میں ہا ایک جیسی ہونی چاہیے، اور یہ نون تا اور تا ہا میں ہا مل کر ایک جیسی ہونی چاہیے۔ اب بعض قاعدوں میں یہ ہا اور طرح کی اور یہ اور طرح کی ہے، یہ دکھاتے ہیں کہ جب یہ دو جڑتے ہیں تو جڑنے میں ان کی شکل بدلتی ہے، لیکن بدل کے تا اور ہا کی شکل ایک جیسی ہوتی ہے، یہاں بھی تا اور ہا کی شکل ایک جیسی ہوتی ہے، تو یہاں بھی ایک جیسی ہونا ضروری ہے، یہاں بھی ایک جیسی ہونا ضروری ہے۔ بعض قاعدوں کے اندر یہاں ہا کی مختلف شکلیں بنا دی گئی ہیں جو اصول کے لحاظ سے درست نہیں ہیں۔ اب یہ تا اور یہ ہا، نہ تو یہ دیکھیں یہاں بھی حرف کے آخر میں ہے، یہاں بھی حرف کے آخر میں ہے، جس طرح گول تا حرف کے آخر میں آتی ہے اور گول ہا بھی حرف کے آخر میں آتی ہے، تو جب یہ جڑتی ہے تو پھر بھی آخر میں آتی ہے، لیکن آخر میں اس کی دو شکلیں بن جاتی ہیں، آتی آخر میں ہے۔ تو مصنف نے اس گول تا اور گول ہا کو نہ حرف کے شروع میں جوڑ کے دکھایا، نہ حرف کے درمیان میں جوڑ کے دکھایا، بلکہ حرف کے آخر میں جوڑ کے دکھایا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ حرف یہ دونوں چیزیں آخر ہی میں آتی ہیں، شروع میں نہیں آتی۔ جب آخر میں آتی ہیں تو پھر بھی دو طرح سے آتی ہیں، کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ بالکل یوں الگ تا آ جاتی ہے جی، اور یوں الگ ہا آ جاتی ہے، ایسا بھی ہوتا ہے، اور کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ یوں آخر میں جڑ کے بدل کے اس شکل میں اور ان دو شکلوں میں یہ بدل کے آتی ہے۔ تو اس حوالے سے یہ ایک انتہائی اہم سبق ہے۔ اب اس مشق کے اندر گول تا اور گول ہا کی مشق کے اندر یہ جو پہلا حرف ہے با یا تا نون، یہ مقصود نہیں ہے، مقصود ان کی یہ ہا کی بدلی ہوئی شکلیں ہیں۔ یہاں پہ یہ شکل یہ تا ہے، یہ ہا ہے، یہ ہا ہے، یہ تا ہے، بس یہ مقصود ہے۔ بچے کو اس طرح مختلف حروفوں کے ساتھ جوڑ کے سکھا دیا جائے جی، مثلا یہ کیا ہے بیٹا، تو بچہ کہے گا تا، یہ کیا ہے ہا، کیسے پتہ چلا، شکل ملتی ہے، وہ کہے گا اس پہ نقطے اس پہ نقطے نہیں ہیں، بیٹا آپ دیکھو اس کے ساتھ میں نے کیا جوڑا ہے، یہ کیا ہے، تو بچہ کہے گا ہا، بیٹا آپ دیکھو میں نے اس کے ساتھ کیا جوڑا ہے، تو بچہ کہے گا ہا، بیٹا اب کیا ہو گیا تا، کیسے پتہ چلا دو نقطے ہیں، دو نقطے ہٹائے تو کیا ہے جی تا ہے۔ بس اس طرح نقطے لگاتے جائیں، ہٹاتے جائیں، شکل بناتے جائیں، تو بچے کو تا اور ہا کی شکل اور تا اور ہا جو جڑ کے آتی ہے ان کی شکلوں کی پہچان ہو جائے گی۔ مزید اس میں آگے ان کے ساتھ ہا رکھی گئی ہے، ہا میں کیا اسرار رموز باریکیاں ہیں، کیسے سمجھائیں گے، اس وقت تک کے لیے بندہ وسیم اللہ مجاہد کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔